इंस्टीट्यूशंस। ठीक है, इम्पोर्टेंट टॉपिक है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। क्वेश्चन में पेपर में फुल लेंथ क्वेश्चन आता है इसका। अच्छा जी, अब सोशल इंस्टीट्यूशन समझते हैं क्या होता है। सोशल इंस्टीट्यूशंस वो इंस्टीट्यूशंस है, वो जगहें हैं जहाँ पे लोग जो हैं वो ग्रुप की फॉर्म में रहते हैं, और ना सिर्फ ग्रुप की फॉर्म में रहते हैं बल्कि वो एक दूसरे की पर्सनालिटी पे, एक दूसरे के बिहेवियर पे भी इम्पैक्ट डालते हैं। ठीक है, जब भी हम सोसाइटी की बात करेंगे या सोशियोलॉजी की बात करेंगे या सोशल इंस्टीट्यूशन की बात करेंगे तो हम यहाँ पे पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की तो बात करेंगे ही, साथ साथ जो एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो क्या है, एक साथ रहना, एक ही लोकेशन में रहना, एक ही एरिया को कवर करना और ग्रुप की फॉर्म में रहना। ठीक है, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो इंस्टीट्यूशन है वो है फैमिली। पहली जो चीज़ होगी वो होगी आपके पास फैमिली। सोशल इंस्टीट्यूशन का जो बेसिक और इम्पोर्टेंट इंस्टीट्यूशन है वो है फैमिली। फैमिली का इम्पैक्ट इंसान की पर्सनैलिटी पे सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, उसकी वजह ये है कि ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा जो है वो आप अपनी फैमिली के साथ स्पेंड करते हैं, जिसमें आपके बहन भाई, जिसमें आपके पेरेंट्स और जिसमें आपका जो है वो स्पाउस और चिल्ड्रन आपके साथ होते हैं। ठीक है, अब इसका इम्पैक्ट सोसाइटी पे कैसा आता है ये डिफर करता है कि आप किस एरिया से हैं, किस जगह से हैं। बहुत सारी सोसाइटीज़ हमारे पास ऐसी हैं जहाँ पे लोग जो हैं वो जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहना प्रेफर करते हैं। बहुत सारी सोसाइटीज़ हमारे पास ऐसी हैं कि जहाँ पे लोग जो हैं वो सेपरेट रहना प्रेफर करते हैं। मेरी आवाज़ आ रही है? अब ये जो अलग अलग पैटर्न या अलग अलग बिहेवियर्स हैं, इसमें लोग जो हैं वो अलग अलग तरीके से अपनी पर्सनैलिटी को इन्हेंस करते हैं। जैसे कि जो लोग जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते हैं वहाँ पे कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर आपके पास बहुत ज़्यादा होगा, पेशेंस बहुत ज़्यादा होगा। जबकि आप जब सेपरेट या अलग से रहते हैं, यानी सेपरेट रहते हैं, जॉइंट फैमिली सिस्टम में नहीं रहते, तो वहाँ पे प्राइवेसी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। सेपरेट रहने वालों की ज़्यादातर ख्वाहिश ये होती है या उनकी पर्सनैलिटी इस तरीके से डेवलप हो जाती है कि उनकी कोशिश होती है कि हमें जो है वो प्राइवेसी मिले। ठीक है, हर तरह से प्राइवेसी होनी चाहिए, मतलब दूसरों की या आपके जो दूसरे फैमिली मेंबर्स हैं उनकी कोई मुदाखलत ना हो आपके कामों में। ठीक है, ये हम बात कर रहे हैं फैमिली सिस्टम की। फिर हमारे पास एक पैटर्न ये भी होता है, जैसे वेस्टर्न कल्चर में सेपरेट रहने का मतलब ये है कि हर इंडिविजुअल का एक अलग एरिया होगा जिसमें वो रहेगा। ठीक है, यानी कि एक बंदा एक एरिया में रहेगा, उसमें किसी का भी जो है वो कोई भी शख्स जो है वो आपके साथ नहीं रह रहा, आप अकेले खुद से रह रहे हैं। अब ऐसी सिचुएशन में जो लोग जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते हैं या जो लोग एशियन कल्चर में रहते हैं तो वो ये सोचें कि शायद ये जो शख्स है ये मेंटली नॉर्मल नहीं है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। वो इतने ज़्यादा प्राइवेसी ओरिएंटेड होते हैं कि वो अकेले रहना पसंद करते हैं, और उस सर्कल में, उस सोसाइटी में अकेले रहने को बुरा नहीं समझा जाता। ठीक है, अब यहाँ पे सोशल इंस्टीट्यूशन का मतलब हमें समझ में आ गया है कि ग्रुप ऑफ पीपल लिविंग टुगेदर, और वो कैसे जो है वो अपनी एक दूसरे की पर्सनैलिटी को ग्रूम करते हैं, बूस्ट करते हैं, क्या इम्पेक्ट डालते हैं, कैसे चेंजेस आते हैं। ठीक है, और इसकी अगर थ्योरी की तरफ जाना है, साइंस की तरफ जाना है, तो सिगमंड फ्राइड की हमने थ्योरी पढ़ी थी। उसमें आपको 5 स्टेप्स में एज के साथ जो है वो चीज़ों को डिफाइन कर दिया गया था कि कैसे जो है वो फैमिली इम्पेक्ट करती है। ठीक है, फिर उसके बाद फैमिली के, जैसे यहाँ पे ये हेडिंग है फैमिली की, अब इसमें हम 3-4 चीजों को डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहली चीज है आपके पास फैमिली में फैमिली कॉम्पोजिशन और मैट सिलेक्शन।
ठीक है। फैमिली का जो इंट्रोडक्शन है या फैमिली जो बनेगी उसमें क्या होगा कि आपके पास मैट सिलेक्शन का ऑप्शन है, ठीक है। मैट सिलेक्शन में जब औलादें होंगी तो एक फैमिली सिस्टम फॉर्म होगा, और इसी तरीके से एक जॉइंट फैमिली सिस्टम इसी तरीके से फॉर्म होगा कि जब ग्रैंड पेरेंट्स ग्रैंड चिल्ड्रन के साथ रहेंगे तो वो एक जॉइंट फैमिली सिस्टम को फॉर्म करेंगे, ठीक है। उसके बाद है अथॉरिटी। अथॉरिटी ये भी सोसाइटी टू सोसाइटी वेरी करती है कि कितनी अथॉरिटी किस सोसाइटी में है। बहुत सारी सोसाइटीज मेल डोमिनेंट सोसाइटीज हैं, बहुत सारी सोसाइटीज फीमेल डोमिनेंट सोसाइटीज हैं, ठीक है। जैसे कि हम जितने भी मुस्लिम या मुस्लिम कल्चर देख लें, अगर रिलीजन की बात करें, या एशियन कल्चर देख लें, तो एशियन कल्चर जो है वो हमारे पास मेल डोमिनेंट सोसाइटी है, ठीक है। जबकि अगर हम इंग्लैंड यूके चले जाएं तो वो जो है वो फीमेल डोमिनेटिंग सोसाइटी है। अच्छा, मेल और फीमेल डोमिनेटिंग सोसाइटी, एक तो हमारे पास हमारे जहनों में एक यानी कल्चर में एक चीज बनी हुई होती है, ठीक है। एक चीज वो होती है जो आपको उस सोसाइटी के रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं वो, या उस मुल्क का कानून जो है वो आपको अथॉरिटी देता है। जैसे यूके में आपके पास जो मुल्क का कानून है वो ज्यादा फेवर देता है फीमेल्स को। यही वजह है कि वहां पे जो सोसाइटी है वो फीमेल डोमिनेंट सोसाइटी है। अगर हम हमारे कल्चर की बात करें तो हमारे कल्चर में भी रूल्स एंड रेगुलेशंस बने हुए हैं, लेकिन क्योंकि वो फॉलो नहीं होते, और कहीं ना कहीं एक रिलीजियस जो है पर्सपेक्टिव भी हमारा ऐसा ही है कि हमने हमारे पास जो है वो मेल की डोमिनेंसी है, ठीक है। तो मेल डोमिनेंट सोसाइटी हमारे पास है। ये तो इस तरीके से आप कंपैरिजन कर सकते हैं। अच्छा, अथॉरिटी के बाद क्या है? मैरिटल हैप्पीनेस। अब मैरिटल हैप्पीनेस इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर ये पॉइंट नहीं होगा तो सोसाइटी जो है उस तरीके से फ्लरिश नहीं करेगी जैसी फ्लरिश करनी चाहिए। अब इसमें फ्लरिश करने की बात क्या है कि आपके पास आने वाली जितनी भी नस्लें हैं, अगर उनकी फिजिकल हेल्थ के साथ साथ मेंटल हेल्थ स्टेबल नहीं है, फिजिकल हेल्थ के साथ साथ मेंटल हेल्थ स्टेबल नहीं है, तो फिर उन्हें सोसाइटी में की ग्रोथ में उनका पार्टिसिपेशन नहीं होगा, ठीक है। जैसे इसकी एग्जाम्पल क्या है कि वो बच्चे जो सिंगल पेरेंट की तरफ से आ रहे हैं, या डिवोर्स का केस उन्होंने देखा है, या इस तरीके से कोई वायलेंस का केस देखा है पेरेंट्स के आपस में, तो वो बच्चे मेंटली थोड़े से डिस्टर्ब होते हैं, ठीक है। क्यों डिस्टर्ब होते हैं? क्योंकि एक एज के बाद हर इंसान में खुद से कोप करने की सलाहियत नहीं होती, ठीक है। एक तो ये बात हो गई। दूसरी ये बात है कि एक एज के बाद आपको खुद से कोप करना चीजों को आता है, उससे पहले आपके अंदर इमोशनल डिस्टरबेंस रहती है। हर किसी की काउंसलिंग या हर किसी की थेरेपी नहीं होती, और हमारी सोसाइटी में तो वैसे भी साइकोलॉजिस्ट के पास जाना कोई बहुत आम या बहुत अवेयरनेस नहीं है। अगर अभी जितने भी लोग सुन रहे हैं उसमें से शायद ही कोई शख्स कभी साइकोलॉजिस्ट के पास गया हो, या किसी साइकोलॉजिस्ट का नाम उसे पता हो। कोई भी नहीं गया, ठीक है। क्यों नहीं गया? क्योंकि हमने कभी मेंटल हेल्थ को उस तरीके से लिया ही नहीं। जबकि आप डॉक्टर्स के पास, जो एलोपैथिक डॉक्टर्स हैं, उसके पास कई दफा गए होंगे, बचपन से जा रहे हैं, फिजिकल हेल्थ के लिए जाते हैं, मेंटल हेल्थ के लिए नहीं जाते, ठीक है। तो बहरहाल बताने का मकसद ये था कि जब हम मैरिटल हैप्पीनेस की बात करते हैं तो मैरिटल हैप्पीनेस मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्टर है। वो इसलिए कि जब मैरिटल हैप्पीनेस होगी तो आगे आने वाली नस्लों की जो पर्सनैलिटी है वो स्टेबल होगी, ठीक है। इमोशंस स्टेबल होंगे। जब इमोशंस स्टेबल नहीं होंगे तो कहीं ना कहीं वो पर्सनैलिटी में बिगाड़ आएगा, जो अल्टीमेटली सोसाइटी का बिगाड़ बनेगा, ठीक है। जैसे कि अब इसका केस एक इस तरीके से ले सकते हैं हम कि एक बच्चा जो है वो ऐसी जगह से आ रहा है जहाँ पे माँ बाप की आपस में नहीं बनती, या कोई कॉन्फ्लिक्ट है, तो वो बच्चा या तो बहुत ज्यादा एग्रेसिव नेचर का होगा, या बहुत ज्यादा डरा हुआ होगा, या इसी तरीके से कुछ ऐसी चीज उसकी पर्सनैलिटी में होगी जो उसे दूसरे बच्चों से थोड़ा सा अलग दिखाएगी, ठीक है।
تو جب اس طرح کی سچویشن ہوگی تو پھر جو ہے وہ لیفٹ آؤٹ فیل کرے گا یا اسے لیفٹ آؤٹ فیل کروایا جائے گا. یہ بھی ایک امپورٹنٹ رول ہے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ہے ہمارے پاس فیملی پرابلمس، جس میں وائلنس اینڈ ڈیورس. ٹھیک ہے. وائلنس اینڈ ڈیورس یہ دو امپورٹنٹ فیکٹر ہیں. آج کل آپ کو بہت نظر آئیں گے، اور اس میں بہت نظر آنے کی جو میجر وجہ ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آپ پہلے سے لانگ ٹرم پلاننگ یا پہلے سے انالیسس نہیں کر پاتے. پہلے سے انالیسس کا مطلب کیا ہے کہ جب آپ فیملی سسٹم میں انٹر ہوتے ہیں، جب آپ میرٹل سسٹم میں انٹر ہوتے ہیں، تو آپ نے جو ہے وہ، اس کی اگزامپل بالکل ایسی ہے کہ آپ کسی تصویر کو دیکھتے ہیں اور آپ نے اس تصویر کو ایک جھلک میں دیکھا، اور ایک جھلک میں دیکھنے کے بعد آپ نے کہا اس میں کافی سارے کلرز ہیں، اور آپ نے کہا یہ پکچر بہت اچھی ہے. جب آپ نے اسے غور سے دیکھا تو غور سے دیکھنے کے بعد آپ کو پتا چلا کہ وہ کلرز سے بنی ہوئی جو چیز تھی وہ کوئی بہت اچھی نہیں تھی. ٹھیک ہے. تو اسی طریقے سے آپ نے انالیسز نہیں کیا، اور انالیسز نہ کرنے کے بعد آپ نے اپنا ڈیسیجن دے دیا. میرٹل لائف میں یا میرٹل ہیپینس کی سب سے مین وجہ یہی ہے کہ آپ نے پکچر دیکھی، اور پکچر دیکھنے کے بعد صرف آپ نے جو ہے وہ چند دنوں کا یہ اندازہ لگایا، آپ نے ایک لانگ ٹرم پلاننگ کی طرف یا ایک لانگ ٹرم انالیسس کیا ہی نہیں. جب نہیں کیا تو الٹیمیٹلی ریزلٹ کیا ہوگا؟ ابیوسو ریلیشن شپ، وائلنس، اور الٹیمیٹلی اس کا جو اینڈ ہوگا وہ ڈیورس کے اوپر ہوگا. اب ڈیورس کے اوپر اینڈ ہونے کا جو یعنی یہ جو اینڈ ہے، یہ جو کنکلوژن نکلا ہے، اس میں آپ کے پاس 3 طرح کے لوگ ڈسٹرب ہوں گے. ٹھیک ہے. 3 طرح کے لوگ ڈسٹرب ہوں گے ڈائریکٹلی، اور اس کے علاوہ بہت سارے لوگ جو ان 3 لوگوں سے جڑے ہوئے ہیں وہ انڈائریکٹلی ڈسٹرب ہوں گے. ٹھیک ہے. اور دوبارہ سے پھر میرٹل سسٹم میں جانے کا ایک جو پروسیجر ہے وہ تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا. ٹھیک ہے. مشکل کیسے ہوگا؟ وہ مشکل ایسے ہوگا کہ میں ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے نہیں کہہ رہی، میں مینٹل پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہی ہوں. ٹھیک ہے. آپ کی پرسنالٹی ڈسٹرب ہو جاتی ہے، تو آپ کے پاس دوبارہ سے اس چیز میں انٹر ہونے کے لیے سوچنے سمجھنے کا ٹائم چاہیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو وائلنس اور ڈیورس جو ہے وہ بھی فیملی پرابلمس کو جنریٹ کرتی ہے، اور یہ جو چیزیں جنریٹ ہوں گی یہ کہیں نہ کہیں آگے آنے والے لوگوں میں جو ہے وہ بگاڑ پیدا کریں گی. ٹھیک ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے پاس آپ دیکھیں جب ہم سوسائٹی کی بات کرتے ہیں اور ہم سیلیبریٹیز کو بہت زیادہ فالو کرتے ہیں. اب آپ دیکھیں سیلیبریٹیز جو ہیں وہ اپنے ڈیورس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. سیلیبریٹیز جو ہیں اس طرح کی چیزوں کو پروموٹ کرتے ہیں، حالانکہ پروموٹ کرنا نہیں چاہیے. کیوں نہیں کرنا چاہیے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سیلیبریٹی کی لائف میں اور ہماری لائف میں زمین آسمان کا فرق ہے. ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ کہ جو فیسلٹیز، جو ریسورسز ان کے پاس ہیں وہ ہمارے پاس نہیں ہے. تیسری چیز یہ کہ سوسائٹی میں جو لوگ فائنینشلی بہت زیادہ اسٹیبل نہیں ہے وہ ایک نارمل لائف گزار رہے ہیں، جبکہ آپ کے پاس سیلیبریٹی جو ہے وہ ایک نارمل لائف نہیں گزار رہا. دکھایا اسے نارمل جاتا ہے اور ہمیں اب نارمل جاتا ہے، جبکہ ہم جو ہے وہ ایک نارمل لائف گزار رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو ان چیزوں کو پروموٹ کرنا یا ان چیزوں کو بہت زیادہ ایمفسائز کرنا آپ کی سوسائٹی میں بگاڑ لے کر آتا ہے، اور الٹیمیٹلی یہ امپیکٹ ڈالتا ہے آپ کے سوشل انسٹیٹیوشنز پر. ٹھیک ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے یہاں ڈیورس کا ریشو بڑھ رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد ہے آپ کے پاس یہ پوائنٹ بھی اب ہے 2 کیریئر فیملیز. 2 کیریئر فیملیز کا مطلب کیا ہے؟ یعنی کہ 2 لوگوں کا پیسہ کمانا. ٹھیک ہے. فیملی میں 2 لوگ، مدر اینڈ فادر، 2 لوگ موجود ہیں، دونوں لوگوں کا پیسہ کمانا. اب دیکھو اس سے بھی بہت سارے مسائل، اب اس سے بھی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ جنریٹ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے.
یہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس سوسائٹی میں رہتے ہیں. کچھ سوسائٹیز ہمارے پاس ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں پہ 2 لوگوں کا کام کرنا مسٹ ہے. جب 2 لوگ کام کر رہے ہیں، یعنی کہ اماں بھی جاب پہ جا رہی ہیں، ابا بھی کام کر رہے ہیں، تو ایسی سچویشن میں بچہ جو ہے وہ اگنور ہو رہا ہے. اب وہ بچہ ہماری سوسائٹی میں اگنور ہوگا، ویسٹرن کلچر میں یا جہاں پہ یہ چیز نارمل ہے وہاں بچہ اگنور نہیں ہوگا. کیوں اگنور نہیں ہوگا؟ کیونکہ کچھ اس کے انیشیل ایئرز جو ہیں، یعنی کہ جس میں وہ تھوڑا سا ایسا ہو جائے کہ وہ اسٹیبل ہو جائے، فزیکلی اسٹرانگ ہو جائے، اس کے بعد اس کی ایجوکیشن سسٹم کو اس طریقے سے بنایا جاتا ہے کہ اسے جو ہے اپنے سے سیپریٹ کر دیا جاتا ہے. اب اس کی پرسنالٹی کہیں نہ کہیں ایسی ہو جاتی ہے، جو میں نے آپ سے ابھی تھوڑی دیر پہلے بات کہی تھی کہ ہمارے یہاں اکیلا رہنا صحیح نہیں سمجھا جائے گا، جبکہ ویسٹرن کلچر میں اس میں کوئی برائی نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نے شروع سے اپنی فیملی میں یا شروع سے اسی طریقے سے چیزوں کو نوٹس کیا ہے کہ ہر شخص جو ہے وہ اپنے لیے کام کر رہا ہے. کہیں نہ کہیں اس کا جو ہے وہ تھوڑا بہت زندگی میں دوسرے کی زندگی میں کوئی نہ کوئی رول ہے، لیکن 100% رول نہیں ہے. 100% رول کیسے نہیں ہے کہ ہمارے یہاں جو ہے وہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے اور پیدا ہوتے ہی اس کے اخراجات جو ہے وہ ماں باپ اپنے سر لیتے ہیں. یعنی کہ اس کا جو بھی بیسک چیزیں ہیں، بیسک نیڈز ہیں، اس کے کپڑے، جوتے، یہ ساری چیزیں، اس کے کھانے پینے کا انتظام، اس کے سونے کا، رہنے کا انتظام، یا جو بھی اس کا میڈیسن کا خرچہ ہوگا، یہ ساری چیزیں پیرنٹس جو ہیں وہ لیتے ہیں. اور ہمارے کلچر میں فادر کا رول جو ہے وہ اس میں امپورٹنٹ ہے. جبکہ آپ ویسٹرن کلچر میں چلے جائیں، اسپیشلی یو کے میں، تو وہاں پہ بچے کی اسکولنگ اور بچہ جب تک اسکول میں ہے تب تک میڈیکل اور ایجوکیشن کا جو خرچہ ہے وہ گورنمنٹ کی طرف سے ہوگا. تو اس کے لیے، اس بچے کے لیے فیملی کی اتنی امپورٹنس نہیں ہے جتنی ہمارے کلچر میں. ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو 2 کریئر امپلائمنٹ کہیں بہت امپورٹنٹ بھی ہے، کہیں امپورٹنٹ نہیں بھی ہے. اب ہمارے یہاں اگر بچہ پیرنٹس جو ہے وہ کام کر رہے ہیں تو وہ بچے کے لیے تو کام کر رہے ہیں، لیکن اگین بچہ جو ہے وہ مینٹلی ڈسٹرب ہو جائے گا. وہاں مینٹلی ڈسٹرب ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ وہاں ڈے کیئر سینٹر اور اس طریقے کی بہت ساری چیزیں موجود ہیں جو بیبیز کو فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں اور بہت اچھے طریقے سے فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں. ٹھیک ہے، فیسیلیٹیٹ کرنے میں لو اور افیکشن والا ایلیمنٹ نہیں ہوتا، لیکن اس کے علاوہ اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، کیونکہ ہر چیز جو ہے وہ کمرشل ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے آپ کے پاس سنگل پیرنٹ فیملیز. اب سنگل پیرنٹ فیملیز اگین ایک ڈسٹربنس پیدا کرے گا پیرنٹ کی لائف میں بھی اور بچے کی زندگی میں بھی. ٹھیک ہے، پھر اسٹیپ فیملیز بھی ہمارے پاس جو ہے اسٹیپ بردر، اسٹیپ سسٹر، اسٹیپ مدر، اسٹیپ فادر کا جو اسکیما سوسائٹی میں بنا ہوا ہے وہ کوئی بہت اچھا نہیں ہے. جہاں پہ بہت اچھا ہے، بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ بھی کہیں نہ کہیں امپیکٹ ڈالتا ہے بچے کی زندگی پہ. سگے بہن بھائیوں میں جو ہے وہ ہمارے پاس اتنے کانفلکٹس ہوتے ہیں، کیونکہ ہر بہن بھائی کو دوسرے سے یہ لگتا ہے کہ اماں جو ہے وہ مجھ پہ زیادہ توجہ دیتی ہیں، اس پہ نہیں دیتی، یا اس پہ زیادہ دیتی ہیں، مجھ پہ نہیں دیتی. اگر اماں نے 2 نوالے اسے زیادہ کھلا دیے تو آپ فوراً سے دماغ میں بنا لیتے ہیں کہ وہ زیادہ، اس سے زیادہ پیار ہے، مجھ سے نہیں. تو یہ چھوٹے چھوٹے کانفلکٹ، اب اس میں اماں ابا کا رول ہونا چاہیے، وہ کیسے ایکول یا برابری لے کر چلتے ہیں. کہیں بھی اگر کم یا زیادہ ہوگا تو وہ پرسنالٹی پہ ایفیکٹ کرے گا. ٹھیک ہے، اور پھر یہی چیزیں اینڈ میں جب یہ چیز ریورس ہوتی ہے. ٹھیک ہے، ریورس کیسے ہوگی کہ ایک وقت آتا ہے کہ جب تک اماں ابا نے پالا، اب آپ نے انہیں پالنا ہے. جب یہ ریورس ہوتا ہے تو پھر اس ریورس میں جو ہے وہ بچہ وہی چیز پورٹرے کرے گا. یعنی یہ سمجھے ویڈیو چلے گی، اپوزٹ چلے گی، وہی چیز پورٹرے کرے گا جو آپ نے کیا ہے، کیونکہ آپ نے ہی اسے یہ ساری چیزیں لرن کروائی ہیں. ٹھیک ہے، پھر ہے آپ کے پاس اسٹیئنگ سنگل یا لیونگ ٹوگیدر. اسٹیئنگ سنگل، اکیلے رہنا، یعنی کوئی میٹ سلیکشن نہیں ہوگا، آپ کی چوائس ہے. اور اس کے بعد کیا ہے، لیونگ ٹوگیدر. ہماری سوسائٹی ابھی اتنی زیادہ ایڈوانس نہیں ہے کہ ہم وداؤٹ میرج پیپر جو ہے وہ ایک ساتھ رہ سکتے ہوں، لیکن ویسٹرن کلچر میں یہ چیز
बहुत ज्यादा आम है, वो मैरिज पेपर साइन करने से पहले एक दूसरे के साथ रहते हैं, एक दूसरे को अंडरस्टैंड करते हैं, एक दूसरे को समझते हैं, फिर ये डिसाइड करते हैं कि क्या हमें आगे मैरिज पेपर पे साइन करके ऑफिशियली साथ रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ तक जो है वो सोशल इंस्टीट्यूशंस को हम रखेंगे। किसी का कोई क्वेश्चन हो तो वो पूछ ले। नहीं है किसी का कोई क्वेश्चन? शायकरा मुझे अटेंडेंस सेंड कर देना, इंशाल्लाह इस वीक में जो है वो मैं बुक्स भी सेंड कर दूंगी। चले जी, इतना ही रखते हैं, अगली क्लास में फिर इसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। अल्लाह हाफिज।